अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मंगल की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इस वीलॉग में। दुनिया में कई ऐसे रहनुमा गुजरे जिन्होंने अमेरिका के साथ ताल्लुकात मजबूत किए। वो अमेरिका के इत्तेहादी कहलाए, अमेरिका के इशारों पर जंगें लड़ी और अमेरिका के आशीर्वाद से अपनी खुद मुख्तारी का सौदा किया, लेकिन बाद में उन्हीं का जवाल हुआ। कुछ मिसालें आपके सामने रखते हैं जिनसे यह साबित होता है कि अमेरिका का गुलाम होना अक्सर खतरनाक साबित होता है। व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की बात करें तो अमेरिका इमा पर रूस के साथ ताल्लुकात बिगाड़े, जंग के असबाब तक पैदा कर दिए। जंग मुसल्लत हुई तो अमेरिका ने भरपूर साथ दिया, लेकिन जंग में नाकामी के बाद अब जिल्लत व रुसवाई का सामना है। अमेरिकी सदर ने दुनिया भर के मीडिया और अवाम के सामने तजलील करके उसको औकात याद दिला दी। इससे कबल हम मुसलमान हुक्मरानों और आमिरों की बात करें तो सदाम हुसैन का नाम आता है, जो अमेरिका के अहम इत्तेहादी रहे। अमरीकी इशारों पर उन्होंने ईरान के साथ 8 साल की जंग लड़ी, लेकिन जब अमेरिका और सदाम हुसैन के मफादात का टकराव आया तो अमेरिका की ही कार्रवाई में गिरफ्तार और सजाए मौत दी गई। मोहम्मद रजा पहलवी की बात करें, जो शाह ईरान थे, अमेरिका के करीब तर थे, अमरीकी मफादात को तहफ़्फ़ुज़ फराम करते रहे, मगर अवाम उनके साथ ना रही। ईरान में इस्लामी इनकलाब आया और शाह को जलावतन कर दिया गया। जिंदगी के आखिरी आयाम तन्हाई और बीमारी में गुजारे। मिस्री सदर मोहम्मद मर्सी की बात की जाए तो अमेरिका के कहने पर इसराइल के साथ ताल्लुकात बनाए, इसराइली सदर को अपना भाई कहा, खतो किताबत की और मोहब्बत की पेंगे बढ़ाई। बाद अज़ा मगरिब और अमेरिका की पुष्पनाही की वजह से फौजी बगावत में कैद हुई और जेल में ही इंतकाल कर गए। हुस्ने मुबारक की बात करें तो मिस्र के सदर रहे, अमेरिका के अहम इत्तेहादी रहे, 30 साल इख्तिदार में रहे, बाद में नाम नेहाद अरब अवामी इनकलाब के बाद माजूल किए गए, जेल में कैद और मुकदमात का सामना किया क्योंकि अमेरिका को उनसे बेहतर ऑप्शन दरकार था। पाकिस्तान की बात भी करें तो फौजी आमिर ज़ियाउल हक की मिसाल लें या फौजी आमिर परवेज मुशर्रफ की, जिन्होंने अमेरिका की इमा पर जंगें लड़ी, अंजाम सब ने देखा। ये तमाम तर वाक़यात एक वाज़े पैगाम देते हैं कि अमेरिका अपने मफादात के मुताबिक अपने इत्तेहादियों को इस्तेमाल करता है और जब उनकी जरूरत खत्म हो जाती है तो उन्हें तन्हा छोड़ दिया जाता है या उनके खिलाफ ही कार्रवाई की जाती है। ये तारीख का एक ऐसा सबक है जिसे हम नजरअंदाज नहीं कर सकते। यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की का कहना है कि अमेरिका के साथ मादनियात के मुआहदे के लिए तैयार हैं। ज़ेलेंस्की ने अपने एक बयान में कहा कि मुझे यकीन है कि अमेरिका के साथ ताल्लुकात जारी रहेंगे। उनका कहना था कि अमेरिका भी मादनियात के मुआहदे के लिए तैयार होगा। वाज़ेह रहे कि अमेरिकी सदर जो है ट्रंप और यूक्रेनी सदर ज़ेलेंस्की के दरमियान झगड़े के बाद लंदन में 18 ममालिक का यूक्रेनी की हिमायत में इजलास हुआ। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर ने कहा कि बरतानिया, फ्रांस, दीगर ममालिक यूक्रेन के साथ जंग रोकने के मंसूबे पर काम करेंगे, जैसे अमेरिका के सामने पेश करेंगे। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि मैंने आपको आई थिंक कल रात को मैंने खबर दी थी और मैंने आपको बताया था कि भाई साहब ऐसा नहीं होता। ज़ेलेंस्की का इतना जिगर गुर्दा, और फिर मगरबी दुनिया, क्योंकि मैं कुछ मीडिया के दोस्तों को देख रहा था जिन्होंने लिखा था कि शायद मगरब और अमेरिका के दरमियान बड़ी, अमेरिका के सामने मगरबी दुनिया ठुस है, इसमें कोई शक नहीं है। जिस तरीके से अमेरिका ने सारी दुनिया की इकोनॉमी, जिस तरह मगरबी दुनिया को जकड़ के रखा है, उसकी मिसाल नहीं मिलती। और फिर आपने देखा कि कल पहले कहा गया था कि भाई साहब अब हम जो है ज़ेलेंस्की को सपोर्ट करेंगे, लेकिन उसके बाद पता नहीं ज़ेलेंस्की खुद ठुस हो गया या जो मगरबी दुनिया, उन्होंने कहा कि भाई साहब आप या इख्तिदार छोड़ दें या मादनियात की डील करें। और मादनियात की जंग है। जिस तरीके से आपने देखा कि अमेरिका चाहे वो अफगानिस्तान में मादनियात ढूंढता है या इराक में ढूंढता है या वो
شام میں جا کے ڈھونڈتا کہیں نہ کہیں، یا فلسطین میں، اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ اندر اتنے زبردست قسم کے معدنیات ہیں. میں یوکرین کے اس معدنیات پہ ایک ڈیٹیل سے ویلاگ کروں گا، آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کیا کیا چیزیں وہاں پہ پڑی ہے جس کی وجہ سے ایک بہت بڑی پریشانی جو ہے وہ وہاں پر دیکھی جاتی ہے. اور وہاں پر وہ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب یہ والی چیز یعنی امریکہ چاہتا ہے کہ یہ ہمیں ہر حال میں چاہیے. تو صورتحال آپ کے سامنے ہے. ہم نے آپ کو کل خبر دی تھی کہ ایک طرف تو یورپ نے بڑا اتحاد شو کیا، لیکن اس کے بعد پورا کا پورا یورپ جو ہے وہ ٹھس ہو گیا امریکہ کے سامنے. دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت روسی صدر کے ترجمان فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون کی روس صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ بات چیت کے امکانات کو مسترد کر دیا. ایک ٹیلی ویژن انٹرویو میں پیسکوف نے نشاندہی کی کہ میکرون کے ساتھ سابقہ بیانات کے باوجود اس حوالے سے کوئی عملی اقدامات نہیں کیے گئے. میکرون نے متعدد جو ہے انٹرویوز میں کہا کہ وہ اپنے روسی ہم منصب کے ساتھ بات چیت کی بجائے امکان کو مسترد نہیں کرتے. ترجمان نے مزید کہا کہ اس کے برعکس فرانس نے ایسا موقف اپنایا جو ہر ممکن طریقے سے جنگ جاری رکھنے کے حق میں ہے. انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ روس اور امریکہ کے تعلق میں ابھرنے والی نئی پیش رفت کے پیش نظر وقت بتائے گا یورپی ممالک روس یوکرین تنازع پر اپنا موجودہ موقف برقرار رکھتے ہیں یا نہیں. صورتحال آپ کے سامنے ہے. دنیا بھر میں اس کانفلکٹ کو دیکھ کے جو ہے صورتحال بھی کچھ ٹھیک نہیں چل رہی ہے. دونوں طرف سے مغرب الگ سوچ رکھ رہا ہے، رشیا الگ سوچ رکھ رہا ہے. یہی رشیا ایک وقت تھا کہ یہی رشیا جو ہے یہ امریکہ نے پورے مغرب کو ڈرا دیا تھا کہ بھائی صاحب یہ سوویت یونین جو آ رہی ہے سب کو کھا جائے گا، سب کو تباہ کر دے گا. اور پھر ایک اتحاد قائم ہوتا ہے، امریکہ ان سب کو اپنی، اور سب سے زیادہ انویسٹمنٹ امریکہ کی ہوتی ہے اور پورے یورپ کو اپنے تابع بنا لیتے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے روس کے ساتھ. لیکن آج اندازہ لگا لیں کہ وہی امریکہ مغرب کو دور کر کے اس کے بیانیے کو رد کر کے ٹوکری میں ڈال کے آگے کی طرف بڑھ رہا ہے اور پیوٹن کو گلے لگا رہا ہے. تو دنیا ہے بھائی صاحب، دنیا میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسرائیلی قابض حکومت نے ایک جو ہے بل کی منظوری دی ہے جس کے تحت فوج کو مزید 40,000 ریزرو فوجیوں کو طلب کرنے کا اختیار دیا گیا ہے، کیونکہ غزہ میں جنگ بندی کے دوسرے مرحلے اور قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے پر مذاکرات میں تاخیر ہو رہی ہے. اناضول ایجنسی کے مطابق یہ فیصلہ ایسے وقت میں کیا گیا جب غزہ میں جنگ کے دوبارہ اثرات شروع ہونے کا خدشہ بڑھ رہا ہے. اور اسرائیلی چینل 14 کے مطابق نئے حکم کے تحت اسرائیلی فوج 29 مئی تک 40,000 ریزرو فوجوں کو متحرک کرنے کی اجازت دی گئی ہے، جو پچھلے حکم سے 80,000 زیادہ ہے. اور تقریباً یہ بھی کہا گیا ہے کیونکہ اس سے قبل یہ تقریباً 3,20,000 تھی. چینل 14 نے مزید کہا ہے کہ یہ فیصلہ ریزرو ڈیوٹی کے لیے انسانی وسائل کی یعنی وسائل کی بھرتی میں جو ہے وہ جاری چیلنج کے پیش نظر کیا جائے گا. 42 روزہ جنگ بندی کے پہلے مرحلے کے اختتام پر اسرائیل نے امریکہ مشرق وسطیٰ کے ایلچی سٹیو وینکوف کی طرف سے پیش کردہ توسیع کی یک طرفہ حمایت کی ہے. یہ توسیع ماہ رمضان اور یہودی تہوار پاس اوور کے دوران جنگ بندی کا احاطہ کرتی ہے. صورتحال آپ کے سامنے ہے. اسرائیل اب اس ساری صورتحال میں جو ہے نئی فوج اکٹھی کر ایک نئی جنگ کی طرف جا رہا ہے، جس سے آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ وہ ان کی آگے کی سوچ بھی کوئی تخریب کاری پر ہی مبنی. اب تک کے لیے اتنے، بہت سارے خیال رکھیے، بہت شکریہ.